आप सुन रहे हैं सीरत उन-नबी इंटरनेशनल फोरम किस्त नंबर 193 दावत इस्लाम और इसके मुख्तलिफ अदवार 23वां हिस्सा। मजीद आगे बढ़ने से कबल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली हमारी हर नई वीडियो की बर वक्त इत्तिला मिल सके। दावत इस्लाम का तीसरा दौर, हिस्सा पंजम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हमनवा बनाने के लिए दीगर मसाई, हिस्सा सोम। फिर वो बोले, अगर इन कामों में से कोई काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कर सकते तो चलिए आसमान का एक टुकड़ा हम पर गिराकर हमारा किस्सा ही पाक कर दें। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये काम अल्लाह की मर्जी पर मौकूफ है, जो वो चाहे तुम्हारे साथ करे। उनके इन मुतालिबात को कुरान करीम में मुख्तलिफ मकामात पर जिक्र किया गया है। सूरतुल इसरा की इन आयात में तकरीबन उनके सारे मुतालिबात यकजा कर दिए गए हैं। इरशाद खुदाबंदी है, फरमाया, वक़ालू लन नुअमिन लक हत्ता तफजुर लना मिनल अर्दि यंबुआ औ तकून लक जन्नतुम मिन नखीलिन व इनबिन फतुफज्जिरल अनहार खिलालहा तफजीरा औ तुस्क़ित अस्समाअ कमा ज़अमत अलैना किसफन औ तअतिय बिल्लाहि वल मलाइकति क़बीला औ यकून लक बैतुम मिन ज़ुख़रुफ़िन औ तर्क़ा फ़िस्समा वलन नुअमिन लिरुक़य्यिक हत्ता तुनज़्ज़िल अलैना किताबन नक़रअहु क़ुल सुब्हान रब्बी हल कुन्तु इल्ला बशरर रसूला। और वो यानी कुफार मक्का कहते हैं कि हम आप पर हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे यहाँ तक कि आप हमारे लिए जमीन से कोई चश्मा जारी कर दे या आपके पास खजूरों और अंगूरों का कोई बाग हो तो आप उसके अंदर बहती हुई नहरें जारी कर दें, या जैसा कि आपका ख्याल है हम पर अभी आसमान के चंद टुकड़े गिरा दें, या आप अल्लाह को और फरिश्तों को हमारे सामने ले आए, या आपका कोई सोने का घर हो जिसमें आप खूब ऐश कर रहे हों, या आप आसमान पर चढ़ जाएं, फिर भी हम आपके आसमान में चढ़ जाने पर हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे यहाँ तक कि आप वहां से हमारे ऊपर कोई किताब उतार लाएं जिसे हम खुद पढ़ सकें। फरमा दीजिए, मेरा रब इन खुराफात में उलझने से पाक है, मैं तो एक इंसान और अल्लाह का भेजा हुआ रसूल हूँ। आखिर में उन्होंने कहा कि हमने तहकीक की है, हमें पता चला है कि यमामा का एक शख्स जिसका नाम रहमान है वो आपको ये सब कुछ सिखाता है, आप उससे सीख कर हमें सुना देते हैं, हम बखुदा रहमान पर हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे। ऐ मोहम्मद, हमने आज अपनी तरफ से हुज्जत पूरी कर दी है, अब हम आपका मुकाबला करते रहेंगे यहाँ तक कि आप खत्म हो जाएं या हम हलाक हो जाएं। उनकी ये बातें सुनकर रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से उठ खड़े हुए और घर की तरफ चल पड़े। हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब का लड़का अब्दुल्ला बिन उमैया बिन मुगीरा भी साथ उठा और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चल पड़ा। रास्ते में उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि ए मोहम्मद, रूही फिदाका, मेरी कौम ने बहुत सी तजवीजें आपके सामने पेश की, आपने उनमें से कोई तजवीज नहीं मानी। फिर उन्होंने अपने लिए चंद मुतालिबात किए, वो भी आपने मुस्तरद कर दिए। फिर यहाँ तक कहा कि अगर आप हमारे लिए कुछ नहीं मांगते तो आपकी मर्जी, अपने लिए तो अपने रब से बागात, महल्लात और खजाने मांगे, अगर वो आपको भी ये चीजें दे दे तो फिर भी वो आप पर ईमान ले आएंगे, वो भी आपने ठुकरा दी। फिर उन्होंने वो अजाब नाजिल करने का मुतालबा किया जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त उनको डराते रहते थे, ये बात भी आपने न मानी। बखुदा, मैं तो अब किसी कीमत पर आप पर ईमान नहीं लाऊंगा। ये लाफजनिया करता हुआ वो अपने घर की तरफ चला गया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काशान अक़दस की जानिब मुराजियत फरमा हुए, लेकिन अपनी कौम की उस हरदर्मी और महरूमी पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़हद कबीदा खातिर और गमज़दा थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वहां से चले आने के बाद कुरैशी अभी वहीं बैठे थे कि अबू जहल कहने लगा कि गिरोह कुरैश, अब तुमने देख लिया हमारी इतनी मगजमारी के बावजूद वो अपनी तबलीग से पीछे नहीं रहे, हमारे दीन की ऐबजुई, हमारे बुतों की तौहीन और हमें अहमक व बेवकूफ कहने से नहीं रुके। मैंने भी कसम खाई है कि कल मैं बहुत भारी पत्थर जितना मैं उठा सकता हूँ लेकर उनके इंतजार में बैठूंगा। जो ही वो सजदे में मुझे नजर आएंगे, नाउज़ बिल्लाह, उनके सर पर दे मारूंगा। फिर तुम मुझे उनके हवाले कर देना या मेरा दिफा करना, ये तुम्हारी मर्जी। उसके बाद बनु अब्द मनाफ जो चाहे मेरे साथ करे, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं। सामईन ने उसका प्रोग्राम सुनकर पसंदीदगी का इजहार किया और उसे यकीन दिलाया, वल्लाह
ما نسلمک لشیء ابدا فامض ما ترید، یعنی خدا کی قسم ہم تمہیں کسی قیمت پر ان کے حوالے نہیں کریں گے، اب جاؤ جو چاہتے ہو کرو۔ دوسرے روز اعلی صبح ابو جہل نے حسب وعدہ بھاری پتھر اٹھا کر اپنے پاس رکھ لیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا انتظار کرنے لگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسب معمول صبح سویرے تشریف لائے، حجر اسود اور رکن یمانی کی دیوار کو قبلہ بنا کر نماز کی نیت باندھ لی۔ ہجرت سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی نماز ادا کرنے لگتے اس جگہ کھڑے ہوتے، کعبے کو اپنے اور بیت المقدس کے درمیان رکھتے۔ قریش بھی ادھر ٹکٹکی باندھے دیکھ رہے تھے کہ ابو جہل کیا کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے رب کی جناب میں سر بسجود ہوئے تو ابو جہل اٹھا، پتھر اٹھایا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب چل پڑا۔ جب قریب پہنچا تو دفعتاً پیچھے کی طرف بھاگا، چہرے کا رنگ فخ ہو گیا تھا، روب سے کپ کپی تاری تھی۔ جس ہاتھ میں اس نے پتھر اٹھایا ہوا تھا وہ سوکھ گیا، یہاں تک کہ اس نے پتھر پھینک دیا۔ قریش دوڑ کر اس کے پاس آئے، پوچھا ابو الحکم کیا بات ہے؟ کہنے لگا جب پتھر اٹھا کر میں ان کے نزدیک پہنچا اور ارادہ کیا کہ اسے آپ کے سر پر دے ماروں تو ایک نر اونٹ منہ کھولے مجھے کھانے کے لیے میری جانب لپکا۔ اس کی کھوپڑی اتنی بڑی تھی اور اس کی گردن اتنی موٹی تھی کہ میں نے آج تک کسی اونٹ کی نہیں دیکھی۔ کفار نے پہلے حضرت ابو طالب کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے مشن سے دستبردار کرنا چاہا، اس میں ناکامی ہوئی، پھر براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر طرح طرح کی پیشکشیں شروع کر دیں، کبھی انفرادی طور پر کبھی اجتماعی طور پر۔ اس میں بھی وہ بری طرح ناکام ہوئے، لیکن ابھی تک وہ اس سو میں باطل میں مبتلا تھے کہ وہ کسی نہ کسی طرح اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے اور افہام و تفہیم کے ذریعے اسلام کی اس تحریک کو بالوں پر نکالنے سے پہلے موت کی نیند سلا دیں گے۔ ان سابقہ کوششوں کے بعد ایک بار پھر وہ ایک وفد کی شکل میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ آج ہم آپ کی خدمت میں صرف ایک تجویز پیش کرنے کے لیے آئے ہیں اور اس کو مان لینے میں 100% آپ ہی کا بھلا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھلا بتاؤ وہ کیا تجویز ہے؟ انہوں نے کہا سامعین محترم، اللہ رب العالمین قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں اور سب انبیاء کے آخر میں یعنی سلسلہ نبوت کو ختم کرنے والے ہیں، اور اللہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے۔ محترم سامعین و ناظرین کرام، سیرت النبی انٹرنیشنل فورم کی پوری ٹیم اور دنیا بھر کے مسلمان عقیدہ ختم نبوت پر دل و جان سے ایمان رکھتے ہیں۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ قسط دیکھنے کا شکریہ، اسے دوسروں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بنیے۔ ہم کسی بھی قسم کی غلطی کے لیے معذرت خواہ ہیں اور معتبر دلیل کی بنیاد پر اصلاح کے لیے شکر گزار ہوں گے اور آپ کی پرخلوص دعاؤں کے طلبگار ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ مزید آگے جاننے کے لیے دیکھتے رہیے سیرت النبی انٹرنیشنل فورم۔